औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक लोहे तिलिस्मात शर्फ़ शम्स के हवाले से। ये ख़ास लोहा है जो शर्फ़ शम्स की नेक सातों में तैयार की जाती है। जैसे कि आप जानते हैं कि इस माह अप्रैल के महीने में 7 और 8 अप्रैल को शर्फ़ शम्स आ रहा है। इसका आगाज़ 7 अप्रैल को 18:57 पे होगा और ख़ात्मा जो है 8 अप्रैल को 19:22 पे होगा। तकरीबन 24 घंटे 25 मिनट का ये वक्त है और ये ख़ास वक्त जो है साल में एक बार आता है। शर्फ़ क्या होता है? किसी भी सियारे को जब किसी भी ख़ास बुर्ज में से गुज़रता है तो उसकी ताकत बढ़ जाती है और जिस बुर्ज में उसकी ताकत सबसे नुक्ते अरूज पे चली जाती है उस बुर्ज में उसको शर्फ़ हासिल हो जाता है। सारा शम्स जो है जब अपनी रोटेशन पूरी करता है 3 शमसी साल की 365 दिन में, तो जब ये बुर्ज हुमल में यानी एरीज़ में दाखिल होता है तो इसको 19वें दर्जे के ऊपर आके यानी शर्फ़ हासिल हो जाता है, यानी ये नुक्ते अरूज पे चला जाता है। इसकी जितनी एनर्जीज़ हैं शम्स की वो अपनी पीक पे होती हैं, अपनी बुलंदी पे होती हैं, अपनी इसकी जो मुस्बत एनर्जीज़ हैं वो सबसे पावरफुल हालत में चली जाती हैं। जिस तरह कुछ सियारे जिस वक़्त किसी ख़ास बुर्ज में जाते हैं तो उनकी मनफी हालत शुरू हो जाती है, उसको नहस हालत भी कहते हैं। जैसे आप कमर दर अकरब को भी सुनते हैं कि जब वो किसी कमर जो है सारा कमर किसी अकरब में चला जाता है तो वो मनफी हो जाता है और उस दौरान कहा जाता है कि आप फ़लाँ काम ना करें, फ़लाँ काम से ज़रा थोड़ी देर के लिए ज़रा अवॉइड करने की कोशिश करें आप। लेकिन इसी तरीके से उसके मुतज़ाद जो है यानी पॉजिटिविटी भी प्लैनेट्स की होती है और सारा शम्स जिस वक्त अपनी पॉजिटिव एनर्जी पे आता है बुर्ज हुमल में 19वें दर्जे पे तो उसको शर्फ़ हासिल होता है। इस शर्फ़ के दौरान जो है बहुत सारे रूहानी माल तैयार किए जाते हैं, लोहे शर्फ़ शम्स तैयार की जाती है। इसमें ये ख़ास तौर पर ये लोहे तिलिस्मात शर्फ़ शम्स जो है ये ख़ास अमल है जो तैयार किया जाता है। ये एक बहुत ही मौसर और बहुत ही जामिउल जामिया अमल है और इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं और इसके ऐसे ज़बरदस्त असरात है इस अमल के। इसको गोल शक्ल में बनाया जाता है, जैसे सूरज की शक्ल होती है, शम्स की शक्ल है गोल शेप में, इसको गोल शेप में बनाया जाता है। अगर लॉकेट की शेप में बनाएंगे तो बहुत पावरफुल है। इसके अलावा इसको जर्द रंग के अकीक पे भी इसको कुंदा किया जाता है या जर्द रंग के किसी भी पत्थर के ऊपर इसको कुंदा किया जा सकता है और इसको लॉकेट की शक्ल में गले में पहना जा सकता है। अगर आप लॉकेट की शक्ल में नहीं पहनना चाहते तो इसको आप जो है मेटल के ऊपर, गोल्डन मेटल के ऊपर गोल शेप में बनवा के अपने पास रख सकते हैं, अपने हैंड बैग में रख सकते हैं, अपने अलमारी में, अपने दराज में, अपने ब्रीफ केस में, अपने डॉक्यूमेंट के साथ, अपने कमरे में, अपने दफ्तर में, अपने दराज में, रुपए पैसे रखने वाली जगह पे आप रख सकते हैं। इसके क्या फ़वाइद है इस हवाले से आपको मुख्तसर सा जायज़ा पेश करते हैं। ये सदियों से अहले इल्म और अहले नजूम ने ये ख़ास तिलिस्मात बनाए हैं जो शम्स सियारा से तल्लुक़ रखते हैं। इस लौह के बड़े फ़वाइद जामिउल जामिया फ़वाइद हैं। सबसे पहले कि दुश्मन पे फ़तह के लिए ये बहुत ही मौसर तिलिस्मात हैं शम्स के। और अगर आपका कोई दुश्मन है, आपको तंग कर रहा है, आपको मुकदमाबाजी का सामना है, आपको दफ्तर में कोई आपके साथ उसका मिसबिहेव है, या अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो कुछ लोग आपके कारोबार या रोज़गार के हवाले से आपके लिए परेशानी का बायस बने हुए हैं, या आपका कोई मुखालिफ है तो आपको दुश्मनों से तंग है तो आपके लिए ये बहुत बेहतरीन है। दुश्मन पे फ़तह के लिए ये तिलिस्मात बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा दूसरे नंबर पे अगर आपके ऊपर कोई सहर जादू हुआ है, आप पे नज़र बद के असरात हैं, आप पे कोई काला पीला सफली या किसी भी किस्म का कोई जादू है, आपके ऊपर कोई अमल है, आपके ऊपर कोई आसेब है, आपके ऊपर कोई असरात हैं, किसी भी किस्म की मखलूक़ाती असरात हैं, किसी किस्म के हवाई असरात हैं आपके ऊपर, जिनकी वजह से आपकी ज़िंदगी जो है मुश्किलात का शिकार हुई है, बंदिश का शिकार हुई है, गर्दिश का शिकार हुई है, तो हर तरह के सहर जादू, बंदिश, नज़र बद, आसेब, जादू और हर तरह के नेगेटिव जो जितने भी ऐसे असरात हैं उनसे निजात के लिए और उनसे हिफाजत के लिए, अगर आपके ऊपर ऐसे असरात नहीं है अल्लाह का शुक्र है, तो अगर आप हिफाजत चाहते हैं तो उसके लिए ये तिलिस्मात शम्स जो है बहुत ही मौसर और बहुत ही ताकतवर है। इसके अलावा कोई दुश्मन तंग करता हो, उसकी ज़ुबान
جو ہے اس سے بہت سارے ایسے بدزبانی کرتا ہو تو اس کی حد بندی کے لیے، دشمن کی حد بندی کے لیے، دشمن کی شر بندی کے لیے، دشمن کی زبان بندی کے لیے، دشمن کے شر سے نجات کے لیے، دشمن کے شر سے بچاؤ کے لیے، دشمن کی منفی ہتھ کنڈوں سے بچاؤ کے لیے جو ہے یہ لوہے شرف طلسمات شمس جو ہے بہت ہی پاورفل، بہت ہی طاقتور ہے۔ یہ ایک طرح کا سمجھ لیجیے کہ ایک آپ کے لیے ایک ہتھیار کا کام کرتا ہے، آپ کی ڈھال کا کام کرتا ہے۔ آپ کو جہاں دشمن کا آپ عملی طور پہ مقابلہ نہیں کر سکتے، وہاں روحانی طور پہ یہ آپ کے لیے ایک ڈھال اور ایک سپورٹ کی طرح یہ جو عمل ہے وہ کام کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام افراد جو مالی مشکلات کا شکار ہے، ان کے کاروبار پہ کوئی بندش ہو گئی ہے، ان کے کاروبار بند ہو گیا ہے، کاروبار جو ہے وہ نقصان در نقصان کا شکار ہے، قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، مالی مشکلات میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کوئی کاروبار جو بھی کرتے ہیں وہ ناکام در ناکام ہوتا چلا جا رہا ہے، پریشانی بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر آپ نے کسی کو پیسے دیے ہیں اور وہ پیسے آپ کو واپس نہیں کر رہا، یا آپ نے کسی کو قرضہ دیا ہے یا کسی کو کاروبار میں انویسٹمنٹ کے لیے رقم دی ہے اور وہ آپ کو رقم واپس نہیں کر رہا، تو اس سے وصولی کے لیے کیسا روحانی ٹول ہے کہ اس کی برکت سے اگر کے دل میں نرمی آ جاتی ہے، خدا خوفی پیدا ہو جاتی ہے، اس کے دل میں ایک ایسا ہو جاتا ہے، کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ آپ کی رقم واپس کرنے پہ آمادہ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو طلسمات شرف ہے، کسی بھی قسم کی رشتے کی بندش کسی لڑکی پہ ہوئی ہوئی ہے، لڑکے پہ ہوئی ہے، رشتہ شادی جو ہے وہ ہوتے رہ جاتا ہے، یا شادی تاخیر سے ہو رہی ہے، رشتہ تاخیر کا شکار ہو گیا ہے اور بندش لگی ہوئی ہے، رشتے شادی کی جتنی بھی لوگوں کی بندشیں ہیں لڑکے لڑکیوں کی، ان کے خاتمے کے لیے یہ لوگ بہت مؤثر ہے۔ جلد رشتے شادی کے لیے اور شادی میں کامیابی کے لیے، کسی منگل یوگ کی وجہ سے اگر آپ کے رشتہ شادی کا مسئلہ ہے، یا آپ کے اوپر کوئی نظر بد کی وجہ سے آپ کے رشتے شادی بند ہوئی ہے، یا آپ کے رشتہ شادی کے اوپر کوئی ستاروں کی گردش کی وجہ سے، نحوست کی وجہ سے آپ کا رشتہ شادی نہیں ہو رہا، تو آپ کے لیے یہ طلسمات شرف شمس کی یہ جو لو ہے یہ بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام افراد جو کاروبار کے لیے، روزگار کے لیے، امیگریشن کے لیے، وزٹ کے لیے، جو لوگ اپنے رہائش کے لیے بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں، ہجرت کرنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو سفر کی صعوبتیں ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے، سفر میں آسانی کے لیے، جو لوگ بیرون ملک سیٹل ہیں، اگر ان کے کاغذات مکمل نہیں ہیں، کاغذات کی تکمیل کے لیے اور سفر کو اس میں آسانی پیدا کرنے کے لیے، وہ مکمل طور پہ سیٹلمنٹ کے لیے اور ویزا کے حصول میں آسانی کے لیے بہت ہی مؤثر اور بہت ہی طاقتور یہ عمل ہے۔ اس عمل کے دوسری سائڈ پہ جو ہے بھی عمل یہ تیار کیا جاتا ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ دونوں سائڈوں پہ جو ہے وہ عمل جو ہے وہ تیار کیا جاتا ہے، اور اس کو گولڈن میٹل کے اوپر تیار کیا جاتا ہے، گولڈن کارڈ پہ بھی آپ اس کو تیار کروا سکتے ہیں، لاکٹ کی شیپ میں بھی تیار کر سکتے ہیں اور لو کی شیپ میں بھی۔ چاہے آپ اس لاکٹ کو اپنے پاس رکھیں، الماری میں رکھیں، دراز میں رکھیں، بریف کیس میں، ہینڈ بیگ میں، یہ آپ کو بھرپور اثر جو ہے وہ آپ کو دے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے یہ طلسمات ہیں، خاص طور پر زندگی میں انعامی چانس کے حوالے سے اگر آپ کوشاں ہیں، یا اس کے علاوہ آپ جو ہے کسی بھی قسم کے کوئی آپ کی کوئی حاجت ہے، کوئی مراد ہے، کوئی مقصد ہے جس کے حاصل کرنے کے لیے آپ کوشاں ہیں اور اس میں آپ کو ناکامی ہو رہی ہے، زندگی میں کوئی ستاروں کی گردش آپ کی چل رہی ہے جس کی وجہ سے آپ ناکامی کا شکار ہے، تو آپ کے لیے یہ لوہے مبارکہ بہت فائدہ مند ہے۔ 7 اور 8 اپریل کو شرف کا وقت آ رہا ہے، اس دوران یہ لوہے مبارکہ تیار کی جائے گی ان مقاصد کے حصول کے لیے۔ اگر آپ یہ لوہے بنوانا چاہتے ہیں، ہمارے نمبر سکرین پہ دیے گئے ہیں، ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں آپ۔ اگر آپ ذائچہ استخارہ سے ایک سوال کا جواب فری جاننا چاہتے ہیں، یا اپنا لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں کہ کون سا ہے، یا آپ کوئی لو بنوانا چاہتے ہیں جیسے لوہے مشتری، لوہے شمس، لوہے طارت، لوہے مریخ، لوہے زہرہ، لوہے زحل، یا 7 ستاروں کی لو، 12 برجوں کی لو، یا لوہے ہمزاد، لوہے مراد و حاجت، لوہے بندن، لوہے شادی، یا لوہے سفر وسیلہ ظفر تیار کروانا چاہتے ہیں، تو کسی بھی قسم کی کوئی لو بنوانا چاہتے ہیں، ہمارے نمبرز پہ آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ دعا گو کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری ثانی فرمائے،
کامیابی، ترقی، خوشحالی، برکت، رحمتیں عطا فرمائے، آمین ثم